अस्सलाम वालेकुम। आप मुलाहजा फरमा रहे हैं पॉलिटिकल सिनेरियो तालिब नकवी के साथ। और नाज़रीन, आज बहुत सी कौमी सियासत के हवाले से ख़बरें हैं और उनमें वो जदीद जो इस वक्त एट द मोमेंट जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ उस तक की जो पॉलिटिकल जो है सूरत हाल वो हम आपको उससे आगाह करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो हमज़ा शहबाज साहब जो है वो वज़ीर आला तो बन गए जैसे तैसे करके। बेशक गैलरी में स्पीकर साहब तशरीफ़ फरमा हुए, डिप्टी स्पीकर, लेकिन बहरहाल उन्होंने अपना टारगेट पूरा किया और उन्होंने 9 बजे का वक्त दे दिया कि हलफ बर्दारी गवर्नर हाउस में होगी। और उसके बाद एक ऑर्डर निकाले गए गवर्नर साहब की रिमूवल के, जो शरीफ ख़ानदान के जो मौजूदा शाही फरमान जारी करने वाले शहबाज शरीफ। हालांकि इसके डांडे कहीं और से मिलते हैं, बैरून मुल्क से मिलते हैं, लंदन से। उनके मुताबिक और उनकी ख्वाहिश के मुताबिक सब कुछ होता है। बहरहाल उन्होंने एक गैर आइनी हुक्म जारी किया है, स्वाबदीदी हुक्म, कि गवर्नर पंजाब को उनके ओहदे से हटा दिया। आइन के तहत वो ऐसा नहीं कर सकते। आइन में मैं आपको थोड़ी सी वजाहत कर देता हूँ और फिर वो जो गवर्नर पंजाब है, जाहिर है उन्होंने कहा कि मेरा नोटिफिकेशन नहीं हुआ, तो मैं इनको तो नहीं मानता और उन्हें मानना भी नहीं चाहिए क्योंकि ये सरासर गैर आइनी है। अब हम आपको आर्टिकल 101 बताते हैं कि वो क्या है। आर्टिकल 101 जो है वो गवर्नर की तकर्री के बारे में है। जहाँ तक तकर्री का ताल्लुक है, इसमें कोई शक नहीं कि वो वज़ीर आज़म के मशवरे से सदर साहब करते हैं, खुद नहीं कर सकते। लेकिन वंस जब अपॉइंटमेंट हो जाए तो उसके बाद उन्हें या तो वो खुद रिज़ाइन दे दें गवर्नर साहब, या कोई उनका उन्हें डी नोटिफाई कर दिया जाए, वो बीमार हो जाएं, खुदा न खास्ता काम करने के काबिल ना रहें और वो रिज़ाइन दे दें। और ये सदर की स्वाबदीद होती है। और अगर हम क्लॉज की बात करें तो ये जो क्लॉजेज हैं 3, 4 और 5 आर्टिकल 101 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान की, उसमें क्लियर कट इख्तियारात जो हैं वो दिए गए हैं। यानी गवर्नर साहब सदर साहब की ख्वाहिश के मुताबिक ये ओहदा जारी रख सकते हैं। अगर वफाकी हुकूमत उन्हें हटाना चाहती है तो उसके लिए फ़कत एक ही रास्ता है कि इम्पीचमेंट की जाए, यानी मुआवजा किया जाए, और उसके लिए 2/3 मेजॉरिटी ज़रूरी है और वो लाना जुए शीर के मुतरादिफ है। इसलिए मुमकिन सदर जरदारी साहब या मौलाना फजलुर रहमान साहब वो ज़रा थोड़ा चिल करके बैठे। ये मामला हो गया तमाम। अब जो अभी अभी की खबर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि स्टाफ, कौमी असम्बली के स्टाफ को बुला लिया गया है कि शेड्यूल जारी किया जाए। कल इंतखाब हो रहा है डिप्टी स्पीकर का। दोबारा जो मैं ये कहूँगा कि जरदारी साहब ने कमाल महारत से अपना 5 साल के लिए अपना स्पीकर जो है वो मुंतखब कर लिया है। यानी ये स्पीकर वो है कि जब अगर चलती रही मुद्दत तो जब तक और कोई स्पीकर अपॉइंट नहीं हो जाता ये स्पीकर रहेंगे और वो मज़े लूटते रहेंगे। अब डिप्टी स्पीकर के लिए जो टाई पड़ी है उसमें यह है बड़ी दिलचस्प सूरत हाल। इसमें नून लीग की ख्वाहिश है कि ये हमारे पास रहे, जबकि JUI से खुद रखने की ख्वाहिशमंद है। और नून लीग में भी कम से कम 2 उम्मीदवार हैं। एक अली परवेज़ मलिक। अली परवेज़ मलिक कौन है? परवेज़ मलिक मरहूम और शाइस्ता परवेज़ मलिक साहिबा के साहबजादे, और मलिक क़य्यूम साहब, रिटायर्ड जस्टिस मलिक क़य्यूम साहब के भतीजे। आप पूछेंगे जस्टिस मलिक क़य्यूम कौन है, तो मैं आपको बताता हूँ। ये वो साहब हैं जिन्होंने मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ख्वाहिश और हुक्म के मुताबिक एहतसाब कोर्ट के जज की हैसियत से गालिबन किसी को, गालिबन जरदारी को या किसको, मनपसंद सज़ा दी थी। और ये ऑडियो मकबूलियत के अरूज पर चली गई थी जिसमें वो ये कहते हैं
کہ جی اتنی سزا نہیں، میں میکسیمم اتنی دے سکتا ہوں. تو وہ کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے. اور پھر اس طرح کے الفاظ کے کوئی ہے اور کوئی خدمت میرے لائق، یعنی یہ معیار تھا ہماری عدالتوں کا. اور اس کے بعد پھر وہ ملک قیوم صاحب کو اس کی سزا بھی ظاہر ہے بھگتنی پڑی. تو یہ تو کویسچن ہی نہیں نا ہے کہ یہ بھی آڈیو جعلی ہے یا یہ وہ تو سب کچھ ہو گیا تھا نتارا. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں، غالباً وہ بے نظیر صاحبہ کی حوالے سے تھی. اب کابینہ کی تشکیل کی اگر بات کریں تو اس میں بھی بہت سارے رولے چل رہے ہیں. وہ رولے کیا ہیں؟ وہ من پسند وزارتیں. یہاں محسن داوڑ کو بھی وزارت دینے کا ایک سوچا جا رہا ہے. اور پیپلز پارٹی کی عجیب صورتحال ہے. جو زرداری صاحب ہیں وہ نہیں چاہتے کہ وزارتیں لی جائیں، لیکن فرزند ارجمن جو ہے نا وہ بضد ہیں. لیکن ایک بات میں آپ کو تھوڑی سی پریڈکشن کرتا ہوں کہ کیا ہونے والا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کی ملکی خدمت جو ہے ان کا ٹارگٹ نہیں ہے. ان کا ٹارگٹ صرف یہ ہوگا کہ وہ نیب ختم کر دیں یا اس میں اس کے دانت بالکل کھٹے کر دیں یا توڑ ہی دیں اور ایسی امینڈمنٹس لائیں. اور اس کے بعد وہ ای وی ایم مشین جو دھاندلی کرنے والوں کے لیے موت کا پیغام ہے، وہ اگر انٹروڈیوس ہو جاتی ہے تو پھر بہت سارے مسائل پیدا ہوں گے. کس کے لیے؟ پیپلز پارٹی کے لیے بھی شاید نہیں، جے یو آئی کے لیے بھی شاید نہیں، لیکن نون لیگ کے لیے. اس لیے وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ قانون جس کے تحت اوورسیز کو بھی حق دیا گیا ہے اسے ختم کر دیں. جس دن ان کے یہ ٹارگٹس پورے ہو گئے اس دن شہباز شریف چاہیں بھی تو وہ نہیں رہ سکیں گے، کیونکہ برادر محترم انہیں کہیں گے کہ بھائی بس اب آپ اسمبلیاں ڈیزالو کر دو. تو جو شیخ رشید نے کل کے جلسے میں یہ کہا ہے کہ میں 30 مئی کی ڈیٹ دے رہا ہوں، وہ ایکچولی وہ انہی بنیادوں پر کہا ہے. اور اس وقت جلدی الیکشن کروانے کا سب لوگ ہی سوچ رہے ہیں. مثال کے طور پر پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے، اگرچہ تحریک انصاف نے بڑے بڑے جلسے وہاں کیے ہیں اور کر رہے ہیں، لیکن بہرحال ایک پیپلز پارٹی کا جو مخصوص ووٹ ہے اسے توڑنا سچی بات ہے بڑا مشکل ہے. اس لیے انہیں یہ زیادہ فرق نہیں پڑتا اگر اسمبلی ٹوٹ جائے زرداری صاحب کو. اور جہاں تک تعلق ہے جے یو آئی کا، تو فضل الرحمان صاحب تو چاہتے ہیں کہ اگر کل ٹوٹنی ہے تو یہ آج ٹوٹے، کیونکہ وہ خود مصروف اسمبلی سے باہر ہیں. اور حالات و واقعات جیسے بھی ہوں، 2/3 میجورٹی بے شک پی ٹی آئی کو مل جائے، لیکن جو مولانا کے مخصوص ووٹ ہیں، ان کے عقیدت مند ہیں، ان کے اسٹوڈنٹس ہیں، وہ ووٹ جو بہت بڑی تعداد میں نہیں ہے، بہت بڑی سیٹس نہیں ہیں، وہ انہیں کوئی اس سے فرق نہیں پڑتا. اور ای وی ایم کا فرق جو ہے وہ نہ ایم کیو ایم کو پڑتا ہے اور نہ جے یو آئی کو اور نہ پیپلز پارٹی کو. اس لیے ان کا سب سے بڑا ہدف یہ ہوگا. اور ناظرین بس آج کے لیے اتنا ہی. بہت ایک اہم خبریں بھی ہیں، وہ چونکہ ویلاگ طویل ہو رہا ہے اس لیے ہم اس پہ ہی اکتفا کرتے ہیں. اور آپ سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو کلک کر دیں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.